बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंडियन 24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको खबर देते चलें कश्मीर से, जहाँ पर डाकू बेलगाम हो गए। गांव साइन डिनू चाचड़ में मुसल्लह डाकुओं की डकैती की वारदात। 4 नामालूम मुसल्लह डाकुओं ने रास्ते से आते जाते लोगों से लूटमार की। सोलंगी बरादरी के मर्दों खवातीन बच्चों पर तशद्दुद किया, मोटरसाइकिल छीन कर फरार। जख्मियों में हारिफ सोलंगी, गुलजादी, मकसूदा और 2 बच्चे शामिल। पुलिस ताहाल ना पहुंच सकी। जख्मियों की हालत तशवीशनाक। हब की मेन RCD शाहराह एक बार फिर ट्रैफिक के लिए बंद। भूटानी प्राचीन का कारकुनान ने रोड को हर तरह के ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। भूटानी ग्रुप के रहनुमा एडवोकेट इकबाल चामोट ने मीडिया से गुफ्तगू की। कहा कि भूटानी प्राचीन का एजेंट होने के बावजूद मुझे अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। SSP हब भी पार्टी बना हुआ है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फौरी तौर पर नोटिस दे। अमन अमान को खराब करने में SSP हब मुलविस है। SSP हब चंद बासर अफराद के साथ धांधली में मुलविस है और 5 मुल्जिमान को अपने हमरा नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया है। PB21 की रिकाउंटिंग के हवाले से एडवोकेट इकबाल चामोट ने मीडिया से गुफ्तगू की। जिसमें जो है वो बैलेट पेपर जो पड़े हुए थे वो उन्होंने कब्जे में लिए। उन 5 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया। उन 5 अफराद को गिरफ्तार करके RO साहब ने हब सिटी पुलिस के हवाले किए। लेकिन मालूम ये हुआ कि उन 5 अफराद को भी कुछ इदारे जो है वो अपने साथ पुलिस जो है DPO की निगरानी में दोबारा उनको लेकर गए। उन 5 अफराद के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की गई कि जिन्होंने सरदार साले भूटानी साहब के जो पोलिंग के बैग थे उन बैगों में छेड़खानी की, उन बैगों में मौजूद बैलेट पेपर को अपने साथ लेकर गए, उन बैगों को फाड़ा गया, उन बैगों के अंदर जो वोट मौजूद थे उनको ठप्पे लगा के खराब किया गया। उन लोगों को जो है DPO की निगरानी में जो है उनको छोड़ दिया गया। उसके बाद जो है RO साहब ने जो है हमारे ऑब्जेक्शन के ऊपर, हमारी दरखास्त के ऊपर RO साहब ने बाकायदा एक लेटर जो है इलेक्शन कमीशन को भेजा कि जनाब ये क्या हो रहा है, ये मैं RO हूँ या DPO RO है, या इस इलेक्शन को मैं सुपरवाइज कर रहा हूँ या DPO सुपरवाइज कर रहा है। RO की उस एप्लीकेशन के ऊपर ECP ने, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा एक लेटर जो है वो DRO को जारी किया है, DPO को जारी किया है। इन तमाम मामलात की इंक्वायरी की जाए और उन 5 अफराद जो गिरफ्तार। बुलेटिन में बात करते चले अब कच्चा की, जहाँ पर चक नंबर 19-9 आर गरबी में गंदे पानी का तालाब आवाम के लिए वबाले चांद बन गया, जबकि आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद इस हवाले से तफसीलात हैं जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा अतीकुर रहमान से। जी अतीकुर रहमान, बताइएगा इस हवाले से कि आवाम को किन किन मुश्किलात का सामना है। जी बिल्कुल, चेक नंबर 19-9 आर गरबी के इस गंदे पानी के तालाब की वजह से यहाँ की मकामी आबादी को इंतहाई तकलीफ का सामना है, जबकि तालाब के साथ मस्जिद होने के बायस नमाजियों को भी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। तालाब में गंदे और बदबूदार पानी खड़ा होने की वजह से यहाँ के लोगों को पैदल चलने में इंतहाई मुश्किलात पेश आते हैं। गांव में सीवरेज का बोसीदा निज़ाम और नालों में कचरे के ढेर लगने के बायस गांव की मसरूफ शाहराएं और रिहायशी इलाके गंदे पानी का तालाब बन चुके हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि जानबूझकर इलाके को नज़रअंदाज किया जा रहा है और गंदे पानी की निकासी पर संजीदगी से अमल नहीं किया जा रहा है। अहले इलाका ने अपनी मदद आप के तहत नकद रकम जमा करके म्यूनिसिपल कमेटी वालों से इस गंदे तालाब को साफ करवाने के लिए कहा, लेकिन ताहाल उनकी कोई सुनवाई न हो सकी। गंदा पानी जमा रहने से सड़कें टूट फूट चुकी हैं और सेहत के मसाइल भी जन्म ले रहे हैं। शहरियों ने ज़िला हुकूमत से मुतालबा किया है कि चेक नंबर 19-9 आर गरबी में फौरी तौर पर सीवरेज के निज़ाम में इस्लाहात की जाए और गांव में सफाई के निज़ाम को बेहतर बनाया जाए ताकि इलाका मकीन सुख का सांस ले सकें। कैमरामैन टीम के साथ अतीकुर रहमान, NN 24 न्यूज़, कच्चाकू। अब आपको बताते चलें जी आपसे, जहाँ पर एडवोकेट इकबाल चामोट के DSP सर्कल से मुज़ाकरात जारी।
ایڈوکیٹ اقبال جاموٹ سے ڈی ایس پی ہب کے سرکل کے مذاکرات کے روڈ کھولنے. ایڈوکیٹ اقبال جاموٹ پی بی کے سردار محمد صالح بہتانی کے ایجنٹس ہیں جو ری کاؤنٹنگ کے دوران وہاں موجود تھے، جن کو ری کاؤنٹنگ کے دوران ہاتھ میں لے کر باہر نکال دیا گیا. اس دوران انہوں نے روڈ بلاک کے حوالے سے ڈی ایس پی سے بات کی کہ ہب ری کاؤنٹنگ جاری تھی تو ہمیں باہر کیوں نکالا گیا جبکہ ہم ری کاؤنٹنگ میں اپنی پارٹی کے ایجنٹس بھی ہیں. تو ڈی ایس پی نے انہیں اعتماد میں لیا کہ جی آپ چلیں اور آپ وہاں موجود ہوں تاکہ آپ کے سامنے ری کاؤنٹنگ کی جائے، مگر اسے اس وقت انتظامیہ نے نکالا تھا. بلیٹن میں بات کرتے چلیں ہب کی، جہاں پر سیاسی پارٹیز کی جانب سے فائرنگ شروع. شہر میں شدید فائرنگ. ذرائع کے مطابق دو سیاسی جماعتوں کے کارکنان کی جانب سے فائرنگ جاری. بتایا جا رہا ہے کہ کچھ افراد شدید زخمی بھی ہوئے ہیں. ہب میں جاری فائرنگ سے بھوتانی کاروان کے 3 افراد زخمی ہوئے جنہیں فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا، جبکہ میر علی حسن ظاہری اور صالح بھوتانی کے لوگ بھی ایک دوسرے کے خلاف مورچہ بند. 40 منٹ سے فائرنگ جاری. سنگڑ کی بات کرتے چلیں، جہاں پر ملک امتیاز الحق نے پریس کانفرنس کی. نون لیگ کے ہم شخصیت ملک امتیاز الحق نے پریس کانفرنس کی کہ الیکشن 2024 کی دھاندلی میں پورے سندھ پر اپنے خدشات ظاہر کر دیے. اگر الیکشن فیئر ہوتے تو نون لیگ اور ان کے حامی جی ڈی اے والے ضرور کامیاب ہوتے. ملک امتیاز الحق سندھ میں اگر فیئر الیکشن ہوتے تو نون لیگ اور جی ڈی اے بڑی اکثریت سے کامیاب ہوتے. سنگھڑ میں الیکشن کے دوران کافی پولنگ اسٹیشنز پر زبردستی ٹھپے لگا کر امیدواروں کو کامیاب کرایا گیا. مزید کہنا تھا کہ سنگھڑ میں میری عمر 64 سال ہے، لیکن 2024 کی الیکشن بدترین صورتحال میں گزرے. خوب دھاندلی بھی ہوئی. ہر پولنگ اسٹیشن پر 1 یا 2 سپاہی تھے. رینجر کا ایک بھی اہلکار نظر نہیں آیا. سنگھڑ کی اور جی آر او کو پیپلز پارٹی نے خرید کر کرپشن کا ریکارڈ توڑ دیا. پیپلز پارٹی کی 15 سال حکومت رہی، لیکن کوئی بھی بنیادی سہولیات فراہم کرنے میں پیپلز پارٹی بری طرح ناکام رہی. سال ہو چکی ہے. میں نے اپنی زندگی میں پتہ نہیں کئی الیکشن دیکھے ہیں، لیکن میں جو یہ الیکشن 2024 کا ہے، اس سے زیادہ بدترین میں نے الیکشن اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. اس میں اتنے منظم طریقے سے دھاندلی کی گئی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. انہوں نے اتنا اس کو ایزی کر دیا. ہر پولنگ اسٹیشن پہ انہوں نے ایک سپاہی کھڑا کیا ہوا تھا اور ایک اس کے ساتھ جو رضاکار کھڑا کیا ہوا تھا پولیس کی وردی پہنا کے. یہ سب ایک پری پلان کام ہوا ہے. اس میں گورنمنٹ آف سندھ جو جا چکی ہے، یعنی یہ اپنی پیپلز پارٹی، وہ مکمل طور پہ ملوث ہے، کیونکہ ڈی سی، آر اوز، ڈی آر اوز اور تمام جو لوگ تھے وہ انہی کے رکھے ہوئے تھے. اور ان لوگوں نے باقاعدہ منظم طریقے سے ایک دھاندلی کی ہے. اور انہوں نے 1977 میں جو پاکستان کی تاریخ کے جو بدنام ترین الیکشن ہوا تھا 1977 میں، وہ بھی پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا تھا. اس کی کو بھی انہوں نے مات کر دی ہے. انہوں نے ایک نہ صرف یہ کہ کرپشن کی ہے، بلکہ انہوں نے ایک اتنا پیسہ چلایا ہے، کروڑوں ارباں روپے کے حساب سے انہوں نے پیسہ. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچ جاتے ہیں ہر وقت امن کے ساتھ.